बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। भारत सी पैक के लेवल का प्रोजेक्ट लाने जा रहा है। लाने क्या जा रहा है, बल्कि इसे फंक्शनल करने की कोशिशें कर रहा है। प्रोजेक्ट काफ़ी पुराना है, लेकिन भारत इस वक्त ऐसा क्यों कर रहा है? क्योंकि रिसेंटली वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत को ऑफ़र की कि आप सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के साथ, यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ जुड़ना चाहते हैं तो पाकिस्तान का रास्ता इख्तियार कर सकते हैं। भारत का हाल क्या है इस वक्त, मैं आपको गुज़िश्ता वीडियो में बता चुका हूँ। तो भारत अब पाकिस्तान को जवाब देना चाहता है कि नहीं, एक रास्ता हमारे पास है और एक प्रोजेक्ट हमारे पास है जो सन 2000 का प्रोजेक्ट है। हम उसे फंक्शनल करेंगे और वो सी पैक के लेवल का और चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के लेवल का प्रोजेक्ट है। भारत ने रवां माह मार्च के महीने में 8 मार्च को 15 मार्च को 2 इंपॉर्टेंट मुलाकातें की। भारत ने दौड़ें लगवाई हुई अपने हुक्काम की, अपने सफ़ीरों की, कि जाएं मुलाकातें करें और मई से कबल हमें ये जो प्रोजेक्ट है ये फंक्शनल चाहिए, या एटलीस्ट इसे इतना पैरों पर खड़ा कर दें मई से कबल कि हमें इंटरनेशनली सुबकी का सामना ना हो और हम पाकिस्तान को फेस कर सकें कि ये देखो, हम बग़ैर पाकिस्तान के सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ और यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ जुड़ रहे हैं। आज की वीडियो में मैप की मदद से मैं आपको समझाऊंगा कि प्रोजेक्ट भारत का क्या है, कब शुरू हुआ था, इसमें कौन कौन से ममालिक शामिल हैं और भारत ने किन किन ममालिक से रिसेंटली रवां माह मुलाकातें की, और मई से कबल भारत ने इस प्रोजेक्ट को फंक्शनल करना है, क्यों फंक्शनल करना है और एटलीस्ट इसे पैरों पर क्यों खड़ा करना है मई से कबल। ये भारत के लिए बहुत बड़ा टास्क है। सबसे पहले मैं आपको मैप के ज़रिए बता देता हूँ कि ये भारत का जो प्रोजेक्ट है इसे NSTC या फिर INSTC, इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर, इसका आगाज़ हुआ था सन 2000 में। सन 2000 में इसका आगाज़ हुआ, जिस वक्त इसमें 3 ममालिक थे, रशिया, ईरान और भारत। इस प्रोजेक्ट का मकसद ये था कि जो ईरान की चाबहार पोर्ट है उसे हब बनाना है ट्रेड का। ईरान की चाबहार पोर्ट मुंबई से, ईरान की चाबहार पोर्ट, फिर ज़मीनी रास्ता इख्तियार करते हुए, क्योंकि ये मल्टी मोड किस्म का प्रोजेक्ट है, इसमें समंदरी रास्ता भी है, ज़मीनी रास्ता भी है, फिर रेल के ट्रैक्स भी हैं। तो ये चाबहार से फिर ज़मीनी रास्ता इख्तियार करते हुए बाकू, अज़रबैजान के कैपिटल, फिर आर्मीनिया, फिर रशिया, फिर सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, यूक्रेन, सीरिया, दीगर ममालिक भी, इसमें काफ़ी सारे ममालिक। सन 2000 में तो 3 ही ममालिक थे जब इस प्रोजेक्ट को इनिशिएट किया गया, लेकिन फिर 2006 में, 2008 में, 2012 में दीगर ममालिक इसमें शामिल होते गए। इस प्रोजेक्ट का एक और मकसद जो भारत के एक आर्टिकल में लिखा हुआ, मैं आपको बैकग्राउंड में भी दिखा रहा हूँ, मैं आपको उसकी 2 लाइन्स पढ़ के सुना देता हूँ कि इस प्रोजेक्ट का भारत के दिमाग में क्या मकसद है। भारत के दिमाग में इस प्रोजेक्ट का मकसद है कि ये प्रोजेक्ट क्यों शुरू किया जा रहा है। जियो पोलिटिकली एंड जियो इकोनॉमिकली द INSTC इज ऑल्सो बीइंग सीन एज न्यू दिल्लीज काउंटरवेट स्ट्रेटजी टू चाइनाज बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, यानी चाइना के जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसकी काउंटरवेट स्ट्रेटजी है, ये उसे काउंटर करेगा ये प्रोजेक्ट, इसका ये मकसद है। दूसरा मकसद जो बताया है वो ये है कि INSTC ऑल्सो सर्व्स अनदर वन ऑफ इंडियाज जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट्स एज इट बाईपासेस पाकिस्तान एंड स्ट्रेंथन्स इट्स कोऑपरेशन विद रशिया एंड अदर कंट्रीज लाइक सेंट्रल एशियन कंट्रीज। यानी कि इसे चाइना के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को टक्कर देनी है और पाकिस्तान को बाईपास करना है कि हमें आपकी ज़रूरत नहीं है, हमारे पास मुंबई की पोर्ट है, हमारे पास समंदरी रास्ता है, हम चाबहार के रास्ते से बाकू जाएंगे, बाकू से आर्मीनिया जाएंगे, फिर रशिया जाएंगे, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ घूमेंगे, सीरिया, यूक्रेन से होते हुए फिर वापस मुंबई आ जाएंगे। ट्रेड ही ट्रेड, रास्ता भी शॉर्ट है, कॉस्ट भी कम पड़ती है। ये प्रोजेक्ट भारत ने 2000 में शुरू किया था, लेकिन ये ताख़ीर का शिकार होता गया डिफरेंट वजूहात की वजह से। लेकिन अब रिसेंटली वज़ीर आज़म इमरान खान का शुक्रिया कि उन्होंने ये बयान दिया और भारत की दौड़ें लगी। भारत ने 8 मार्च को और 15 मार्च को 2 मुलाकातें की हैं। एक मुलाकात तो भारतीय हुक्काम की हुई है ईरानियन हुक्काम के साथ, और उन्होंने ये कहा है कि जी क्या हो गया, शुरू करें, हमें तो पाकिस्तान अब चढ़ाने लग गया, मुंह चढ़ा रहा है हमें और हमें ऑफर्स कर रहा है कि पाकिस्तान का रास्ता इख्तियार कर लें। आप चारों तरफ से बंद हो चुके हैं, हर जगह से आपको मार ही पड़ रही है। तो उन्होंने ईरानियन हुक्काम से मुलाकात की और ईरानियन हुक्काम को ये कहा कि इस प्रोजेक्ट को तेज़ी से इस पर काम शुरू करें और मई से पहले, खुदारा मई से पहले इसे कम से कम पैरों पर खड़ा कर दें। ईरानियन हुक्काम से जब मुलाकात हुई उसके बाद कौन आया है खिलाड़ी, जो अगला मुल्क था भारत से मिलने, वो आया आर्मीनिया। आर्मीनिया से मुलाकात हुई भारत के हुक्काम की और आर्मीनिया ने ये कहा
بھارتی حکام کو کہ جلدی سے اس پروجیکٹ پر کام شروع کیا جائے، یہ تو بہت اچھا پروجیکٹ ہے۔ آرمینیا اس وقت بھاگتا ہوا کیوں آیا ہے اس پروجیکٹ کو تیزی سے فنکشنل کرنے کے لیے؟ کیونکہ آرمینیا کی آپ کو ریسنٹلی حالت پتہ ہے کہ آرمینیا کی حالت کیا ہو چکی ہے۔ آذربائیجان سے جنگ ہارنے کے بعد بالکل ان کی پولیٹیکل سچویشن، ان کی اکنومیکل سچویشن وہ بالکل ہی ڈاؤن ٹو ارتھ چلے گئے آرمینینس جو ہیں۔ تو اس لیے آرمینیا، بھارت اور ایران ایک بار پھر سے اکٹھے ہو گئے۔ ایران کے اس پروجیکٹ میں انٹرسٹ لینے کی وجہ آپ کو پتہ ہے، ایک تو امریکہ کے سینکشنز ہیں، پھر ایک ایک کر کے سینٹرل ایشین کنٹریز ایران کو چھوڑتے جا رہے ہیں، اور پاکستان کی جو کراچی پورٹ ہے، جو گوادر پورٹ ہے، اسے چنتے جا رہے ہیں۔ تو ایران، آرمینیا اور جو بھارت ہیں، انہوں نے میٹنگ کی ہے مارچ کے مہینے میں، اور یہ کہا ہے کہ اب رابطے تیز کرتے ہیں۔ جو ممبر ممالک ہیں، ڈیفرنٹ ممالک اس میں شامل ہو چکے ہیں، آذربائیجان، آرمینیا، پھر سینٹرل ایشین کنٹریز، سیریا، یوکرین، یہ آہستہ آہستہ سن 2000 کے بعد شامل ہوتے گئے تھے اس پروجیکٹ میں۔ لیکن اب کرنٹ سٹیٹس کیا ہے اس پروجیکٹ کا؟ اب بھارت نے وزیر اعظم عمران خان کے بیان کے بعد پھرتیاں تو دکھانی شروع کر دی ہیں، لیکن اب کرنٹ سٹیٹس جو ہے وہ بدل چکا ہے پورے خطے کا۔ اور اس پروجیکٹ میں INSTC کے پروجیکٹ میں جو ممالک شامل ہیں، وہ بھی ان کا بھی اب سٹیٹس تبدیل ہو چکا ہے۔ ایران کو دیکھ لیں، ایران پر سینکشنز دیکھ لیں، ایران کو ایک ایک کر کے سینٹرل ایشین کنٹریز چابہار کو چھوڑ کے کراچی کو چنتے جا رہے ہیں، گوادر پورٹ کو چنتے جا رہے ہیں، وہ دیکھ لیں۔ آرمینیا اور آذربائیجان دونوں ایک پروجیکٹ میں کیسے ہو سکتے ہیں؟ آذربائیجان بھارت کے خلاف مقبوضہ کشمیر کے حق میں کافی بیانات دے چکا ہے، اور آذربائیجان کے جو تعلقات پاکستان کے ساتھ ریسنٹلی اور مضبوط ہوئے ہیں۔ پھر جو پروجیکٹ سٹارٹ ہوئے ہیں پاکستان کے ساتھ سینٹرل ایشین کنٹریز کے، ازبکستان کے، پھر آذربائیجان کے ساتھ جو تعلقات ہیں، ترکی کے ساتھ، ایران کے ساتھ جو پروجیکٹس ہیں، ترکی کے ساتھ پروجیکٹ ہے، تو یہ اب انٹرسٹ جو ہے ان کا ڈائیورٹ ہو چکا ہے چابہار پورٹ سے گوادر پورٹ کی طرف۔ تو بھارت کی یہ پھرتیاں اب کسی کام نہیں آنی، کیونکہ مئی سے پہلے بھارت کیوں یہ کمپلیٹ کرنا چاہتا ہے اس پروجیکٹ کو، کیوں پیروں پر کھڑا کرنا چاہتا ہے؟ کیونکہ مئی میں ہونے جا رہی ہے سینٹرل ایشیا ساؤتھ ایشین کنٹریز کی کانفرنس، جس میں سینٹرل ایشین کنٹریز بھی موجود ہوں گے، ساؤتھ ایشین کنٹریز بھی موجود ہوں گے، وہاں پر بھارت بھی موجود ہوگا، اور وہاں پر پاکستان بھی موجود ہوگا، جسے ازبکستان نے آ کر دعوت دی ہے اس کانفرنس میں شرکت کی، کیونکہ اس کانفرنس میں بہت بڑے بڑے سرپرائزز بھارت کو ملنے والے ہیں۔ 4 ممالک تو آلریڈی سرپرائز دے چکے ہیں، یعنی INSTC سے انہوں نے اب کیا لینا ہے؟ بھارت کیا بیچتا ہے؟ اب جو کچھ بیچتا ہے وہ گوادر پورٹ بیچتی ہے، وہ سی پیک بیچتا ہے، وہ چائنا کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو بیچتا ہے۔ تو تمام ممالک اب اس جانب دیکھ رہے ہیں، نہ کہ چابہار پورٹ کی جانب، یا یہ جو لنگڑوں کی فوج اکٹھی ہوئی ہوئی ہے، آرمینیا، بھارت، انہوں نے کیا بیچنا ہے؟ تو اب جو یہ کنٹریز جو اس پروجیکٹ میں INSTC میں شامل تھے، یہ تو انٹرنلی ٹوٹ چکے ہیں، تو اس پروجیکٹ میں پھرتیاں دکھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ مئی میں جو کانفرنس ہونے جا رہی ہے سینٹرل ایشین کنٹریز، ساؤتھ ایشین کنٹریز کی کانفرنس، اس میں بھارت کو بہت بڑے بڑے سرپرائزز ملنے والے ہیں، کیونکہ اس پروجیکٹ کو INSTC کو جن کنٹریز نے انیشیٹ کیا تھا ان میں رشیا بھی شامل ہے۔ رشیا بہت بڑا سرپرائز دینے والا ہے بھارت کو۔ مئی میں ہونے والی 16 اور 17 مئی کو غالباً یہ کانفرنس ہے جس میں پاکستان بھی شامل ہوگا۔ رشیا اس میں بھارت کو بہت بڑا سرپرائز دے گا، اور بھارت جو مرضی کر لے، پاکستان اور چائنا اور سی پیک اور چائنا کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، اس کے مقابلے کا پروجیکٹ لانا تو دور کی بات، سوچنا بھی میں کہتا ہوں گناہ ہے۔ تو بھارت کو اپنی سوچ تبدیل کرنی ہوگی، اور اپنی یہ جو نریندر مودی کی اسٹریٹجی ہے، ہندوتوا ایجنڈا ہے، اور یہ جس قسم کی پالیسیز ہیں، ان سے نکل کر تھوڑا عقل سے سوچنا ہوگا، کہ عقل سے ڈیسیجنز لینے ہوں گے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ بھارت کی یہ پھرتیاں کتنی زیادہ کامیاب ہوتی ہیں، اور یہ جو INSTC ہے، سی پیک کے مقابلے کا پروجیکٹ، یہ مئی میں کیا رنگ دکھاتا ہے۔ مئی میں ہونے والی جو کانفرنس ہے انٹرنیشنل، اس میں کیا سرپرائزز بھارت کو ملتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی آپ کو تفصیلات سے آگاہ کرتا رہوں گا۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔